बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इमरान खान से मुलाकात ना करवाना, पीटीआई का बड़ा फैसला, असम्बलियाँ छोड़ने का अंदिया, पीपल्स पार्टी और पीटीआई मुमकिन गठजोड़, पीटीआई को का जो है वो अपना अल्टीमेटम भी, और इसके अलावा शिफा इंटरनेशनल में इमरान खान का इलाज, बिलावल भुट्टो और सीनियर रहनुमा के वाक़े पर सियासी गर्मा गर्मी, और इसके अलावा 28वीं तरमीम का ड्राफ्ट कहाँ, और ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में हम बात करेंगे। मुख्तलिफ दावे सामने आ रहे हैं और बड़े भरपूर दावे हैं, और अगला मंगल इंतहाई अहम होने जा रहा है, वो इस सारी वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बैरिस्टर गौहर ने कोर्ट के आर्डर लिए हुए हैं, इसके बावजूद हमारी मुलाकात नहीं करवाई जा रही, ये पीटीआई का कहना है। हमें वोट इमरान खान के नाम पर पड़ा है, अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाती और इसका इलाज शुरू नहीं करवाया जाता तो हमारे पास असम्बली में रहने का कोई जवाब नहीं। असद कैसर ने ये अंदिया दिया है। अब आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि अब इस निज़ाम को लेजिटिमेसी नहीं मिलनी। याद रखें कि अगर इमरान खान का हस्पताल में इलाज ना करवाया गया तो ये किसी सूरत भी, ये देखें असल तरीकाकार भी यही है। पीटीआई के रहनुमाओं पर जो हम तनकीद कर रहे थे वो यही कर रहे थे कि यार आप अपना रोल तो प्ले करें। रोल नहीं प्ले करेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि आप बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं। ना आप अवामी मसाइल पर गुफ्तगू कर रहे हैं, आपका दुकान था ना अवामी मसाइल पर, और इमरान खान का जैसे आंख का मसला बना, इन चीज़ों पर आपको असम्बली में इनका नाक में दम कर देना चाहिए था। बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, ये हर इंसान का बुनियादी हक है कि उसको इलाज उसकी मर्जी का दिया जाना चाहिए, और फिर वो आपका साबिक वज़ीर आज़म हो और मुल्क का इस टाइम सबसे बड़ा लीडर हो, सबसे पॉपुलर लीडर हो, और उसके साथ ये सलूक किया जा रहा हो तो ये सूरत हाल जो है वो सब सामने आ गई है। और ये अच्छा फैसला है कि इन्होंने ये सारे इशारे देने शुरू कर दिए हैं। और दूसरा, पीटीआई और तरीके तफज़े आईने पाकिस्तान को अप्रोच किया जा रहा है कि मुल्क में दहशत गर्दी की लहर है, आइंदा मंगल को डियाला के बाहर अवाम ना लेकर आए, जिस पर क़यादत ने दो टोक जवाब दिया है कि इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल इस्लामाबाद मुंतकिल करो और फैमिली और ज़ाती मालिजिन की मौजूदगी में इलाज कराओ। फैमिली और बुकला और सियासी रफ़्का की फौरी मुलाकात करा दो। अगर ये मुतालबा पूरे नहीं होते तो फिर आइंदा मंगल को हम आएंगे। ये बात है। देखिए, आप अपना मुतालबा रखें, ये कोई ऐसा मुतालबा नहीं है जो नाजायज़ हो। कोई आपने हुकूमत की गर्दन पर पाँव नहीं रखा। इमरान खान का हक है उसका इलाज हो। इमरान खान का हर कैदी का हक है जो कैद है, अगर उसको कोई सीरियस मसला है तो उसका इलाज होना चाहिए। ये क्या तरीकाकार है कि आपने मुलाकातें भी बंद कर दी, उसका अहवाल भी ख़त्म कर दिया, सब कुछ ख़त्म कर दिया, और लीडरशिप का खामोश बैठी रही। देर आए दुरुस्त आए, लेकिन ये अब सियासी माहौल गर्म होने जा रहा है, और इमरान खान के जो बड़े मुखालिफ रहे वो इमरान खान के बारे में जो क्लियर कट बात कर रहे हैं, तो जैसे कि मुस्तफा नवाज खोखर हैं, उन्होंने बड़ा एतराफ़ किया। उन्होंने कहा इमरान खान ने मुझ समेत बाकी जो खुद को बड़े बड़े फन्ने खातिजिया निकाल समझते थे सबको औकात बता दी कि तुम लोगों की औकात क्या है। वाकई इमरान खान जैसी शख्सियत नाकाबिले शिकस्त है, कोई माई का लाल नहीं जो खान के करीब भी आ सके। ये मुस्तफा नवाज खोखर ने वाज़ह तौर पर एक प्रोग्राम में बात कही। उन्होंने जो बातें की वो सारी की सारी जो है ना, ये बिल्कुल क्लियर है कि इमरान खान आउट ऑफ सिलेबस है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि याद रखें कभी भी इस निज़ाम पाकिस्तान का 70 साल से चल रहा है, कभी भी ऐसी ज़रूरत नहीं पेश आई कि किसी लीडर को इतनी देर तक जेल में रखकर, इतनी सख्त जेल में रखकर और उससे अपनी बात न मनवाई जा सके। लेकिन इमरान खान वो मर्द मुजाहिद है कि तमाम सोबतें भी बर्दाश्त कर रहा है, और अपना उसका पॉइंट ऑफ व्यू वही है कि आऊँगा, अदालतों के जरिए आऊँगा, और सबसे पहले मेरे कारकुन रिहा होंगे। मेरे जो पार्टी के रुकन हैं, जो आम आवाम, जो सियासी कारकुन हैं जिनको गिरफ्तार किया गया है, उनको रिहा किया जाए। तो ये बहरहाल इमरान खान ने सबको जो है, इसके मुकाबले में आप मिसाल ले लें, सदर आसिफ अली जरदारी साहब की ले लें, मियाँ साहब की ले लें, उन्होंने ये मुतालबा कभी भी नहीं किया
کہ پہلے جناب فلاں کو نکالو فلاں کو نکالو. انہوں نے جب بھی معاملات بنے, انہوں نے جب بھی ماحول بہتر ہوا, انہوں نے کوشش کی کہ یار ہم کسی طریقے سے ہماری جان چھوٹے, لیکن عمران خان آؤٹ آف سلیبس. عمران خان نے یہ ثابت کیا. اور دوسرا یہ بات ہے کہ کل انہوں نے کہا, شہزاد اکبر نے کہا کہ جس طرح بلاول کی ایک سینئر رہنما کے ساتھ جو تلخی ہوئی, ہم نے کبھی عمران خان کو کسی ورکر کے ساتھ بھی ایسے پیش آتے نہیں دیکھا. یہ اب شہزاد اکبر کہہ رہے ہیں. جو لوگ عمران خان کے بارے میں یہ بیانیہ بناتے تھے کہ عمران خان جناب فلاں کر رہے ہیں فلاں کر رہے ہیں فلاں کر رہے ہیں, عمران خان کا رویہ ٹھیک نہیں ہے, عمران خان تو عام بندے کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتا فلاں نہیں, لیکن عمران خان نے کبھی کسی کی تصدیق نہیں کی. میں آپ کو یہ بات دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ بالکل آن ریکارڈ ویڈیو موجود ہے. جب عبد المالک صاحب نے باقاعدہ, عمران خان وزیر اعظم تھے, تو انہوں نے کہا تھا کہ کیوں نہ ہم آپ کا گریبان پکڑیں, کیونکہ جو مہنگائی کے حالات بن رہے تھے اس وقت, تو یہاں پر تو اب صورتحال ہی کچھ اور ہے. عمران خان کے دور میں مہنگائی کا تناسب دیکھیں اور پاکستان کے ترقی کی گروہ کا جو ریٹ تھا وہ دیکھیں, اور یہاں 4 سال سے جو صورتحال ہے وہ دیکھیں, تو آپ کو بالکل سمجھ آ جائے گی کہ کیا ہو رہا ہے. اور دوسرا 28ویں ترمیم کے ڈرافٹ کے بارے میں شفیع جان نے بڑا انکشاف کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ 28ویں ترمیم کا ڈرافٹ کہیں اور سے آنا ہے, اور یہ دونوں پارٹیاں انکار کرتی رہیں گی اور پھر لائن میں کھڑے ہو کر ووٹ دیں گی. اور انہوں نے کہا اگر پیپلز پارٹی نے ترمیم کی مخالفت کی تو تحریک انصاف پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملائے گی. ہمارے ابھی اس حوالے سے میٹنگ بھی ہو چکی ہے. یہ بڑا انکشاف ہے جو میں نے اپنے انٹرو میں شروع میں کہا کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا ایسی ایک چیز پر جو گٹھ جوڑ ہے وہ یاد رکھیں کہ نیچرلی طور پر تو پی ٹی آئی کا کسی کے ساتھ اتحاد نہیں بنتا, لیکن اصولوں کی سیاست پر یہ بات ہونی چاہیے کہ جیسے کہ یہ معاملہ ہے اپنا, جیسے ترمیمیں آ رہی ہیں. پہلے تو پیپلز پارٹی اسی نظام کا حصہ ہے, جو اب چونکہ پریشر ہے سارا کچھ ہے, اب ان کو پتہ ہے کہ سیاستدانوں کو پتہ چل گیا ہے کہ اب ہم جو بیٹھے ہیں, جو لوگ اقتدار میں اس ٹائم حکومت میں, اب ان کے پلے کچھ نہیں ہے, اس لیے ان کو پی ٹی آئی کے کندھے کی ضرورت ہے. ابھی بھی ان کے پاس وقت ہے کہ اپنے مرشد, اس ٹائم جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہے وہ ان کا سیاسی مرشد ہی ہے. یقین کریں وہ جس طرح ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے, اس نے ثابت کیا. جاوید ہاشمی صاحب جیسے بندے جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح عمران خان نے جیل کاٹی کمال ہی کاٹی. سینٹر مشتاق علی کہہ رہے ہیں. ہر وہ بندہ جو کہتا تھا کہ عمران خان 2 دن نکال سکے گا, انہوں نے کہا ہمارے سارے معاملات ہی اس نے غلط کر کے ثابت کیا. انہوں نے 100 میں سے 100% غلط کر کے ثابت دکھایا. اور یہی بات رمیز راجہ نے کی تھی. رمیز راجہ نے سمینا پیرزادہ کے پروگرام میں کہا تھا کہ آپ اس کو جتنا مرضی جو کچھ مرضی کر لیں. انہوں نے کہا تھا کہ یہ بندہ آپ کو ہر بات میں غلط ثابت کر کے دکھائے گا, کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ اس بندے کا ویژن ہے, اس بندے کا پوٹینشیل اتنا زیادہ ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا ہم نے یہ کر کے دیکھ لیا ہے اس کو 92 تک ورلڈ کپ میں, کہا ہم نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا. تو عمران خان نے جو باتیں کی وہ اس پر قائم ہے, اور نئی میدر پنجوتا نے واضح کر دیا ہے کہ اگر عمران خان کو منگل سے قبل شفا انٹرنیشنل ہسپتال اسلام آباد منتقل نہ کیا تو منگل کو وزیر اعلیٰ سیر افریدی اڈیالہ جیل آئیں گے. وہ کیسے آئیں گے, کتنی تعداد میں آئیں گے, کیسے جیل تک پہنچیں گے, وقت پر پتہ چلے گا, کیونکہ آگے عدالتی چھٹیاں آنے والی ہیں. ایسے معاملہ اب نہیں چلے گا. تو تحریک انصاف نے بظاہر تو جو باتیں کی ہیں, اگر یہ اس پر سٹینڈ لیتے ہیں تو میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان کو ہاسپٹل بھی منتقل کیا جائے گا, عمران خان کے ذاتی معالجین تک بھی رسائی ہوگی, اور عمران خان کی فیملی بھی وہاں موجود ہوگی, اگر یہ اس پر سٹینڈ کرتے ہیں تو. اگر انہوں نے سٹینڈ چھوڑا تو پھر میں آپ کو بتا دوں کہ عید کے بعد جب چھٹیاں ختم ہوں گی تو اسی قیادت پر جو عوام لان تان برسائے گی وہ بھی آپ نے اس سے پہلے کسی پر برستی ہوئی نہیں دیکھی ہوگی. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.